महकमा स्कूल एजुकेशन की 23 दिसंबर से छुट्टियां देने की समरी तैयार हो गई है। छुट्टियों की समरी की मंजूरी वज़ीर आला पंजाब से ली जाएगी। रवां साल मौसम सरमा की छुट्टियां 10 जनवरी तक दिए जाने की तवक्को है। आपको आगाह करें कि महकमा स्कूल एजुकेशन की 23 दिसंबर से छुट्टियां देने की समरी तैयार हो गई है। इस हवाले से अपडेट करेंगे जुनेद रियाज हमारे साथ मौजूद हैं। जी जुनेद, बताइएगा। जी, रवां साल मौसम सरमा की छुट्टियों के हवाले से महकमा स्कूल एजुकेशन ने समरी तैयार कर ली है। और समरी में जो है वो 23 दिसंबर की से छुट्टियां देने की प्रपोजल जो है वो की गई है। और इस हवाले से समरी जो है वज़ीर आला पंजाब को भिजवाई जाएगी। उसकी मंजूरी के बाद इम्कान है कि 10 जनवरी तक जो है वो छुट्टियां दे दी जाएँ। जी जुनेद रियाज हमें अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। महकमा स्कूल एजुकेशन की 23 दिसंबर से छुट्टियां देने की समरी तैयार। छुट्टियों की समरी की मंजूरी वज़ीर आला पंजाब से ली जाएगी। रवां साल मौसम सरमा की छुट्टियां 10 जनवरी तक दिए जाने की तवक्को है। जी हाँ, महकमे स्कूल एजुकेशन की 23 दिसंबर से छुट्टियां देने की समरी तैयार हो चुकी है और छुट्टियों की समरी की मंजूरी वज़ीर आला पंजाब से ली जाएगी। जबकि रवां साल मौसम सरमा की छुट्टियां 10 जनवरी तक दिए जाने की तवक्को भी बताई जा रही है। तो महकमे स्कूल एजुकेशन की 23 दिसंबर से छुट्टियां देने की समरी तैयार हो चुकी है। छुट्टियों की समरी की मंजूरी वज़ीर आला पंजाब से ली जाएगी। जबकि रवां साल मौसम सरमा की छुट्टियां 10 जनवरी तक दिए जाने की तवक्को है। में स्पेशलाइज्ड हेल्थ का रिटायर्ड प्रोफेसर्स कॉन्ट्रैक्ट पर भर्ती करने का फैसला। अरसद दराज से तरक्की के मुंतज़िर डॉक्टर्स को प्रोफेसर बनाने के बजाय रिटायर्ड प्रोफेसर्स को नवाजा जाएगा। इस हवाले से अपडेट करेंगे सीनियर हेल्थ रिपोर्टर जाहिद चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं। जी जाहिद चौधरी, बताइएगा। जी, महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ एक और अनोखा फैसला सामने आया है जिसमें पंजाब मेडिकल कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज और टीचिंग अस्पतालों में जो प्रोफेसर की मुख्तलिफ शोबों की सीटें हैं, एसोसिएट प्रोफेसर की सीटें हैं, उन पर तरक्की नहीं दी जा रही जूनियर डॉक्टर्स को, और ना ही जो है वो मुस्तकिल तकर्री का अमल जो है वो शुरू किया गया है। बल्कि इसकी वजह से महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ ने इन सीटों के ऊपर वो जो रिटायर्ड हैं, जो डॉक्टर्स हैं, भर्ती करने का फैसला जो है वो किया है। और इस हवाले से जो मुख्तलिफ जो सीटें हैं जिनमें वो सबसे ज्यादा जो बायोकेमिस्ट्री, पीडियाट्रिक सर्जरी, प्लास्टिक सर्जरी या रेडियोलॉजी, इसके अलावा कार्डियक सर्जरी, पैथोलॉजी, फॉरेंसिक मेडिसिन, साइकाट्री और दीगर जो शोबे हैं उनकी ये 12 मुख्तलिफ स्पेशलिटीज की सीटें हैं जिनके ऊपर रिटायर्ड जो प्रोफेसर हैं उनको कॉन्ट्रैक्ट पर रखा जाएगा। और 65 बरस उम्र तक के रिटायर्ड डॉक्टर्स जो हैं वो प्रोफेसर भर्ती हो सकते हैं कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर। इसी तरह जो एसोसिएट 13 मुख्तलिफ स्पेशलिटीज की सीटें हैं जो खाली पड़ी हैं उन पर तरक्की नहीं दी जा रही, मुश्किल तकर्री नहीं की जा रही, बल्कि 65 बरस उम्र तक के रिटायर्ड डॉक्टर जो हैं वो उसके ऊपर जो है वो जाएंगे और ये कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर जो है वो ये तमाम भर्तियां होंगी। तो एक डंग टू बॉब पॉलिसी है जो महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ ने मेडिकल जो इंस्टीट्यूशन उन राइज करने का फैसला किया है। जी जाहिद चौधरी, अपडेट के लिए आपका शुक्रिया। सस्टेनेबल डेवलपमेंट और रिमॉडलिंग की 3D वीडियो जारी। एलटी ने रेलवे स्टेशन के तरफ की वीडियो जारी की है। रेलवे स्टेशन के तरफ गंदगी का खात्मा, तजावुजात और गैर कानूनी पार्किंग का खात्मा किया जाएगा। रेलवे स्टेशन के सामने पार्किंग, सिटिंग एरिया और वॉकवेज बनाए जाएंगे। रेलवे स्टेशन से मुंसलिक इलाकों में पैदल चलने वालों के लिए फुटपाथ बनाए जाएंगे। सोलर लाइट्स, साइनेज, नेटवर्क की अंडरग्राउंड वायरिंग और फसाद में बेहतरी लाई जाएगी। शेरवाला फ्लाईओवर, 1 मोरिया 2 मोरिया पुल की ब्यूटिफिकेशन भी की जाएगी। सस्टेनेबल डेवलपमेंट के तहत इलाके को डस्ट फ्री बनाया जाएगा। एलटीए रेलवे स्टेशन के तरफ ब्यूटिफिकेशन और रीमॉडलिंग का काम करेगा। ट्रेन का सफर करने वालों को लाहौर का एक खूबसूरत और साफ सुथरा चेहरा देखने को मिलेगा। मंसूबे की तकमील से माहौलियाती आलूदगी में कमी और ट्रैफिक रवानी में बेहतरी आएगी। यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज का मेडिकल दाखिलों के लिए एमडीकेट हाई कोर्ट में चैलेंज। रजिस्ट्रार यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज को दरखास्तों को सुनकर कानून के मुताबिक फैसला करने का हुक्म जारी किया गया है। समाअत का अहवाल बताएंगे मलिक अशरफ। जी मलिक अशरफ, बताइएगा। यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज ने मेडिकल यूनिवर्सिटीज़ के दाखिलों के मुतल्लिक जो एमडीकेट में जो सवालात भेजे हैं उनको लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया है और अदालत ने रजिस्ट्रार जो यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज हैं उनको मामला भिजवाते हुए दरख्वास्त गुजारों को सुनकर कानून के मुताबिक फैसला करने का हुक्म दिया है। जस्टिस खालिद इसहाक ने इसकी समाअत की है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं वो दरख्वास्त का बच्चे जिन्होंने अदालत से रजू किया था। बताएं कि आपका मौक़िफ़ है क्या और क्या आपका कहना था? हमने ना हाल ही मैंने GOHS MD कैट 2025 दी है
تو اس کے بعد نا ایک دن کا آن لائن انہوں نے پورٹل اپلائی کیا تھا کہ رات کو انہوں نے آنسر کی انہوں نے اپلوڈ کرتے ہیں کہ اگر ان میں کوئی آپ کو خرابی یا کوئی غلط MCQ لگتا ہے یا آپشن کوئی بھی آپ کو کچھ بھی غلط لگتا ہے تو آپ اس نا ایک دن کا ٹائم دیا جاتا ہے تو آپ نا اس میں کمپلین درج کر سکتے ہیں. لیکن ہم نے ہزاروں بچوں نے وہ کمپلین درج کی لیکن انہوں نے کسی بچے کی کوئی بات نہ سنی. تو اس کے بعد انہوں نے ایک اپنا موقف دائر کیا کہ ہم نے جو ہمیں ٹھیک لگتے تھے ہم نے وہی لگائے. اس کے بعد ہم جو ہمارے پاس پلیٹ فارم تھے چیف منسٹر پلیٹ فارم تھا اس پہ آن لائن ہم نے درخواستیں دی بہت سے بچوں نے لیکن اس پہ بھی کسی نے ہماری نہ سنی. اسپیشل ہیلتھ کیئر جو سینٹر ہے ان کا جو انڈر آتا ہے جو UHS کے ادھر بھی بہت سے بچوں نے درخواستیں دیں لیکن انہوں نے بھی کسی کا نہ سنی. ہمارے پاس آخری جو آپشن بچتا تھا لاہور ہائی کورٹ کا, ہم ادھر آئے جج صاحب کے پاس ہم نے جو کیس رکھا انہوں نے ہماری بات سنی. اس کے بعد انہوں نے ہم UHS کو اب آرڈر کیا ہے کہ بچے آئیں گے آپ کے پاس تو اس کے بعد آپ جو ان کے جو کتاب کے مطابق جو ٹھیک بنتے ہیں MCQs آپ نے اس کے مطابق ٹھیک کرنے ہیں. عدالت نے حکم جاری کرتے ہوئے درخواست گزاروں کو سن کر UHS کے رجسٹرار کو درخواستوں کو سن کر فیصلہ کرنے کا حکم دیتے ہوئے درخواست. جی ملک اشرف, اپڈیٹ کے لیے آپ کا بہت شکریہ. یہاں آپ کو اپڈیٹ کریں کہ آصف بلال لودھی کو سیکریٹری پبلک پروسیکیوشن کا اضافی چارج دے دیا گیا ہے. ADCR مری عمر اویس کو OST بنا دیا گیا ہے. اس حوالے سے اپڈیٹ کریں گے کیسر کھوکھر ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی کیسر کھوکھر. جی بالکل, محمد آصف بلال لودھی کو سیکریٹری پبلک پروسیکیوشن کا اضافی چارج دیا گیا تھا لیکن اس کے ایک گھنٹے بعد حکومت پنجاب نے سلمان غنی کو سیکریٹری پبلک پروسیکیوشن تعینات کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے. اور جبکہ سکرات امان رانا جو ہے انہیں سیکریٹری اوقاف تعینات کیا گیا ہے اور DC خوشاب سروا عامر جو ہے ان کو OST بنا دیا گیا ہے اور DC سائبل شاہد محمود کو بھی OST بنا دیا گیا ہے. اور وزیر اعلیٰ پنجاب کی منظوری کے بعد محکمہ SNGD نے یہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے اور ان افسران کو فی الفور نئی تعیناتی کے مطابق چارج لینے کا حکم دیا گیا ہے. جی کیسر کھوکھر, آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا. وزیر اعلیٰ نے DCs اور سیکرٹریز کے لیے افسران کے انٹرویو کر لیے ہیں. سکرات امان رانا, سلمان غنی اور فضل الرحمان کا سیکرٹری کے لیے انٹرویو کیا گیا ہے. اور کن کن کا انٹرویو کیا گیا ہے بتائیں کہ کیسر کھوکھر ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں. جی کیسر کھوکھر بتائے گا اس حوالے سے بھی. جی بالکل, سلمان غنی کا انٹرویو ہوا ہے سیکرٹری کے لیے اور سلمان غنی کو سیکرٹری پبلک پروسیکیوشن حکومت پنجاب نے وزیر اعلیٰ پنجاب نے تعینات کر دیا ہے. جبکہ سکرات امان رانا کا بھی سیکرٹری کے لیے انٹرویو ہوا تھا اور سکرات امان رانا کو سیکرٹری اوقاف اور ریلیجیس افیئر پنجاب تعینات کیا گیا ہے اور چیف ایڈمنسٹریٹر پنجاب اور کام آرگنائزیشن کا اضافی چارج دیا گیا ہے. اقبال حسین کا سیکرٹری کے لیے انٹرویو ہوا ہے جبکہ سمیع اللہ فاروق, احسان علی جمالی, عمران رانجھا جو ہے اور جہازیب لابر, جبکہ ملیحہ رشید, توقیر الیاس سیما جو ہے ان کا DC شپ کے لیے انٹرویو ہے لیکن ابھی تک ان کے رزلٹ سامنے نہیں آئے. ان کے وزیر اعلیٰ پنجاب نے انٹرویو مکمل کر لیے ہیں. جی کیسر کھوکھر, اپڈیٹ کے لیے آپ کا بہت شکریہ. FBI نے 28 افسران کو اضافی ذمہ داریاں سونپ دی ہیں. لاہور سمیت مختلف شہروں میں افسران کی تعیناتیاں کر دی گئی ہیں. اضافی چارجز 3 ماہ یا ریگولر افسران کی تعیناتی تک جاری رہیں گے. اہم افسران کو ریفنڈز, ود ہولڈنگ, اپیلز اور ٹیکس ریفارمز میں اضافی چارجز دیے گئے ہیں. گریڈ 20 کے عمران حی خان کو کمشنر زون 1 RTO لاہور کا اضافی چارج سونپا گیا ہے. محمد وقاص تاڑر کو بطور کمشنر ان لینڈ ریونیو ریفنڈ CTO لاہور کا اضافی چارج دے دیا گیا ہے. حیدر عباس کو SA2 ممبر آڈٹ FBR ہیڈ کوارٹرز کا اضافی چارج دے دیا گیا ہے. متعلقہ افسران کے 5 نومبر سے 26 نومبر کے درمیان ذمہ داریاں سنبھالنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے. افسران کا کام شفاف, مؤثر اور بروقت ٹیکس خدمات کی فراہمی کو یقینی بنانا ہوگا. اس اقدام سے ریونیو وصولی اور ٹیکس سروسز میں بہتری ممکن ہو سکے گی. تو FBR نے 28 افسران کو اضافی ذمہ داریاں سونپ دی ہیں. لاہور سمیت مختلف شہروں میں افسران کی تعیناتیاں کر دی گئی ہیں. اضافی چارجز 3 ماہ ریگولر افسران کی تعیناتی تک جاری رہیں گے. اہم افسران کو ریفنڈز, ود ہولڈنگ, اپیلز اور ٹیکس ریفارمز میں اضافی چارجز دیے گئے ہیں. گریڈ 20 کے عمران حی خان کو کمشنر زون 1 RTO لاہور کا اضافی چارج سونپ دیا گیا ہے. محمد وقاص تاڑر کو بطور کمشنر ان لینڈ ریفنڈ CTO لاہور کا اضافی چارج دے دیا گیا ہے. حیدر عباس کو AC2 ممبر آڈٹ FBR ہیڈ کوارٹرز کا اضافی چارج دے دیا گیا ہے. اس حوالے سے اپڈیٹ کریں گے کلیم اختر, ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی کلیم.
जी बिल्कुल, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की जानिब से मजमूई तौर पर 28 के करीब ऐसे अफसरान हैं जिन्हें अजाफी जिम्मेदारियां तफवीज़ कर दी गई हैं। जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है उसके मुताबिक अजाफी चार्ज जो मुतल्लिका अफसरान को दिए गए हैं वो 3 माह की मुद्दत के लिए दिए गए हैं। इसके अलावा रेगुलर जो अफसरान हैं उनकी तैनाती तक ये वहाँ पर अपनी खिदमत अंजाम देते रहेंगे। जो अहम अफसरान हैं उनको रिफंड, विद होल्डिंग, अपील्स और टैक्स रिफॉर्म्स में इजाफी चार्ज दिए गए हैं। जबकि ग्रेड 20 के इमरान हाई खान को कमिश्नर जोन 1 RT लाहौर का इजाफी चार्ज सौंप दिया गया है। मोहम्मद अब्बास सारर को बतौर कमिश्नर इनलैंड रेवेन्यू रिफंड सिटी लाहौर का इजाफी चार्ज दिया गया है। इसके अलावा हैदर अब्बास को SA2 मेंबर ऑडिट FBR हेडक्वार्टर का इजाफी चार्ज दिया गया है। इसके अलावा दीगर ऐसे अफसरान हैं जो कि मुख्तलिफ ग्रेड के उनको मुतअद्दिद जो इजाफी चार्ज है वो दिए गए हैं। और तमाम तलका अफसरान के 5 नवंबर से 26 नवंबर 2025 के दरमियान तक जो जिम्मेदारी हैं वो संभाली रखेंगे। जबकि अफसरान का जो काम है वो ना उससे ना सिर्फ शफाफियत आएगी बल्कि मौसर और बरवक्त जो टैक्स के मामलात हैं वो भी निपटाने में मदद हासिल होगी। जी करीम अख्तर, अपडेट के लिए आपका बहुत शुक्रिया।